प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। तौकीर अहमद एबटाबाद से ये सवाल पूछते हैं कि तौरात के मानने वालों को यहूदी, अंजील के मानने वालों को ईसाई और कुरान के मानने वालों को मुसलमान कहते हैं, तो ज़बूर के मानने वालों को क्या कहते हैं? मोहतरमी, असल में ये सवाल इस गलत फहमी पर मुब्तला है कि तौरात, ज़बूर और इंजील अलग अलग से कोई किताबें हैं। असल में ये खुदा का कलाम ही है जो मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ अंबिया की वसातत के जरिए से लोगों तक पहुंचा। अगर आप कलामुल्लाह का मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि पहला हिस्सा तौरात 7 सिफात है, जो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ। आपकी वसातत से यह हमारे पास पहुंचा। उसमें अहकाम भी हैं, उसमें तारीख भी है, उसमें कौम बनी इसराइल के बनने का जिक्र खैर भी है, और फिर ये भी है कि उसके बाद कौम बनी इसराइल की हालत क्या थी जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। इस तौरात में उनके लिए अहकाम मौजूद हैं। कुछ अहकाम वो हैं जो खालिसतन उसी कौम के साथ मखसूस हैं, लेकिन और ऐसी बातें हैं जो दुनिया के लिए हमेशा जरूरी हैं, जैसे अहकाम आशरा या 10 अहकाम कि उसके ऊपर किसी भी मुआशरे की बुनियाद रखी जा सकती है कि पहले परवरदिगार का एहतराम, उसके बाद इंसानियत का एहतराम, और ये दोनों चीजों के दरमियान एक तवाजुन कायम किया गया है। उसके बाद जब आप ज़बूर पुरनूर की तरफ आते हैं तो वो शरीयत की किताब नहीं है, उसमें हमद बारी ताला है। वो हमदो सना का मजमुआ है, खुदा की तारीफ का मजमुआ है। और जब आप इंजील जलील की तरफ आते हैं तो उसमें सैयदना मसीह सलाम अलैना की हयात तय्यबा के बारे में मिलता है, आपके सहाबा कराम की हयात के बारे में मिलता है कि उन्होंने किस तरह से अपनी जिंदगी गुजारी, अपने खुतूत लिख के किस तरह से दूसरे लोगों को तलकीन की। तो अगर आप इस चीज को ज़हन में सामने रखें तो आपको मालूम होता है कि ये तमाम की तमाम चीजें उसी कलामुल्लाह का हिस्सा है। पहले हिस्से को जो मिसाक अव्वल या अहद अतीक कहा जाता है, उसमें तौरात भी शामिल है, उसमें ज़बूर भी शामिल है, और उसमें अंबिया के सहाइफ भी शामिल हैं, और इन किताबों को यहूदी भी मानते हैं और मसीही भी मानते हैं। दूसरी हिस्सा जो है जिसको मिसाक आखिर या अहद जदीद कहते हैं, उसको सिर्फ मसीही हजरात मानते हैं, यहूदी हजरात नहीं मानते। तो ज़बूर को मानने वाले तो यहूदी भी हैं, ज़बूर के मानने वाले तो मसीही भी हैं। इसलिए ये कहना कि साहब उसके ज़बूर के मानने वालों को क्या कहते हैं, अब आप खुद सोचिए, अगर हमदे बारी ताला हो, खुदा का जिक्र खैर हो, तारीफ व तमजीद हो, तो उसको कौन नहीं मानेगा? इसको तो सभी मानते हैं, चाहे किसी का कोई भी मजहब हो या मजहब ना भी हो, तब भी वो खुदा की हमदो सना को तो बुरा नहीं समझता। इसलिए ज़बूर को मानने वाले तो सारे हैं, इसलिए उनका अलग से कोई नाम नहीं है। और हर नबी के मानने वालों का कोई अलग नाम हुआ भी नहीं करता। क्या हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मानने वालों का नाम आदमी है, नूह को मानने वालों का नाम नूही है, इसहाक को मानने वालों का नाम इसहाकी है, और मूसा को मानने वालों का नाम मूसवी है, हजरत अल यसा को मानने वालों का नाम अल यसई है? ऐसा नहीं है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मानने वालों का नाम क्या यूनुसी है? इनके नाम पे नाम नहीं रखे जाते, न अंबिया कराम के नाम पे नाम रखे जाते हैं, न किताबों के नाम पे नाम रखे जाते हैं। ये वो नाम होते हैं जो आम हो जाते हैं। मसलन यहूदी बुनियादी तौर पर वो एक कबीला यहूद से ताल्लुक रखते थे,
پھر سلطنت یہودا کی بنیاد پر وہ یہودی کہلانے لگے اور دوسرے اسرائیلی کہلانے لگے، لیکن تمام کو اس لیے اسرائیلی کہنے لگے یا بنی اسرائیل کہنے لگے کہ وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے۔ تو یہ قومیت کے اعتبار سے باتیں ہیں، اس کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ دین کا تعلق اس بات سے ہے کہ پروردگار عالم کا کلام جس بھی نبی پر اترا اور جس بھی نبی کے ذریعے سے ہمارے پاس پہنچا، ہم اسے من و عن تسلیم کریں اور اسے مانیں۔ ہمیں انبیاء کرام میں تفریق کرنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے، ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہمارے نزدیک تمام کے تمام انبیاء کرام قابل احترام ہیں۔ کسی نبی کو اس وجہ سے فوقیت حاصل نہیں ہے کہ وہ یہودی ہے یا غیر یہودی ہے، وہ تمام کے تمام پروردگار عالم کا پیغام انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے لائے، انہیں زندگی بتانے کا، گزارنے کا طریقہ سکھایا۔ تو ظاہر ہے کہ تمام انبیاء ہمارے لیے احترام کے قابل ہیں، ہم تمام کا احترام کرتے ہیں۔ توہین انبیاء کا ہم تصور کر بھی نہیں سکتے، ہمارے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا کہ ہم کسی نبی کی شان میں کوئی گستاخی کریں۔ زبور کے ماننے والوں کا الگ سے کوئی نام اس لیے نہیں ہے کہ وہ کسی شریعت کی کتاب نہیں ہے۔ ہاں، شریعت کے ماننے والوں کی بنیاد پر الگ الگ نام رکھ لیے جاتے ہیں۔ حمد و ثنا تو ہر ایک کا وتیرہ ہے، اس کا کسی بھی مذہب سے کوئی تعلق ہو، چاہے وہ ہندو ہو، بدھ ہو، کوئی اور ہو، وہ تمام کے تمام پروردگار کی تعریف اپنے اپنے انداز میں کرتے ہیں۔ اسی طرح سے حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی اپنے انداز میں خدا کی تعریف کی، اور ظاہر ہے کہ نبی جب تعریف کرتا ہے خدا کی تو بڑی عرفہ و اعلیٰ قسم کی ہوتی ہے، اس کو پڑھتے ہوئے آدمی عالم وجد میں آ جاتا ہے۔ زبور پر نور تمام لوگوں کی کتاب ہے، کسی ایک مخصوص طبقے کی کتاب نہیں، کیونکہ خدا کی تعریف کرنا، اس کی تمجید کرنا، اس کی تحمید بیان کرنا، یہ کسی ایک مذہب سے تک محدود نہیں ہے، بلکہ تمام مذاہب کا خاصہ ہے کہ وہ خدا کی تعریف و تمجید کرتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر اور کتابوں کے ماننے والوں کے الگ الگ نام ہیں اور زبور کو ماننے والوں کا الگ کوئی نام نہیں، تو اس لیے نہیں کہ زبور تمام لوگوں کی اس خواہش کا اظہار کرتی ہے کہ ہم اپنے پروردگار کی تعریف کریں، لیکن ہمارے الفاظ ناقص ہیں، ہم تعریف ویسی نہیں کر سکتے جیسے کہ ہونا چاہیے۔ ہماری کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ کما حق ہو ہم اس کی تعریف کر سکیں، لیکن یہ کسی انسان کے بس کا نہیں، یہاں تک کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے بھی بس کا نہیں تھا کہ وہ خدا کی وہ تعریف کرے جس تعریف کا وہ سزاوار ہے۔ یہ خدا خود اپنی تعریف کر سکتا ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ ہمارے الفاظ ناقص ہیں، ہماری زبانیں ناقص ہیں، ہم کتنی بھی کوشش کریں لیکن خدا کی تعریف کا کبھی حق ادا نہیں کر سکتے۔ ہم تو یہ ہوگا کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، ہمارے بس میں نہیں ہے۔ لیکن زبور کا ہم مطالعہ اس لیے کرتے ہیں، اسے پڑھتے ہیں، اور اس کی نعت، اس میں جو خدا کی حمد و ثنا ہے، اس کا اس لیے مطالعہ کرتے اور وہ الفاظ دہراتے ہیں کہ ہم بھی ان لوگوں میں شریک ہو جائیں جو خدا کی تعریف کرنے والے ہیں، جو خدا کا شکر ادا کرنے والے ہیں کہ چاہے حالات کیسے بھی ہوں لیکن پروردگار کا شکر ادا کیے چلے جائیں اور اس کی تعریف کریں، اور یہ کہیں کہ پروردگار عالم، اگر میں موت کے سائے کی وادی سے بھی گزروں تو تب بھی مجھے کوئی خوف نہیں، کیونکہ آپ میرے ساتھ ہیں۔ جب آپ میرے ساتھ ہیں تو یہ اندھیرے، یہ ظلمات میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ نور اور نور برحق میرے ساتھ ہے۔ اس لیے ہم زبور کا مطالعہ کرتے ہیں اور آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آپ بھی اس حمد و ثناء باری تعالیٰ میں شریک ہو جائیں اور خدا کی تعریف آپ بھی کر سکیں، کیونکہ ہر انسان کا یہ حق ہے کہ وہ اس خالق کی تعریف کرے جس نے اسے پیدا کیا ہے اور اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اور ہم زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے ہیں کہ زبانی تعریف ہی کریں، اس کے علاوہ ہم اور کر بھی کیا سکتے ہیں؟ تو جتنا ہمارے اختیار میں ہے اتنا تو کریں کہ خدا کی تعریف کریں۔ آئیے ہم زبور پر نور کو اپنی زندگی کا ایک وتیرہ بنا لیں کہ ہم اس کی تلاوت کریں گے اور وہی الفاظ دہرائیں گے جو ایک نبی کی زبان سے خدا کی شان میں ادا کیے گئے تھے۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے
0310404006। नंबर एक मरतबा फिर से दोहरा देती हूँ, 03102040306। इस नंबर पर आप हमें अपना SMS भेज सकते हैं। अगर आपको अंजील शरीफ का मुफ्त नुस्खा हासिल करना है तो अपना मुकम्मल पता भी हमें SMS कर दें। हम आपको बजरिया डाक मुफ्त नुस्खा भेज देंगे। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी वक्त हमारे सारे प्रोग्राम सुन सकते हैं। हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaiHaq.com। एक मरतबा फिर से बता देती हूँ, हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaiHaq.com। अब अपनी मेजबान निदा हक को इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह अगली दफा एक नए सवाल और उसके जवाब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। खुदा हाफिज।